अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिर्फ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, ऐसे ही सच्चे और दिलचस्प वाक़यात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। प्यारे दोस्तों, हजरत अली और 5 पहलवानों का मुकाबला। आज की इस वीडियो में मैं आपको हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम की बहादुरी के 5 अजीम वाक़यात सुनाने जा रही हूँ। वो लम्हात जब मैदान जंग में इस्लाम के सबसे अजीम सिपाही का सामना तारीख के 5 ताकत तरीन पहलवानों से हुआ। यह कोई एक जंग का वाक़या नहीं, बल्कि अलग अलग जंगे, मुख्तलिफ औकात और मुख्तलिफ मैदान हैं। कभी खैबर का मैदान था, कभी खंदक का, कभी ओहद, तो कभी दीगर मोरखे के। हर बार दुश्मन ने इस्लाम को जेर करने की कोशिश की और हर बार उनके सबसे बड़े पहलवान हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम के सामने आए। सबसे पहले हारिस का वाक़या, वो बहादुर जिसका गुरूर के किले की दीवारों की तरह मजबूत था। फिर मरहब जिसकी ताकत का मैदान में चर्चा था। अमर बिन अब्दोवद, वो जंगजू जिसे अरब में हजारों सिपाहियों के बराबर समझा जाता था। नौफल जिसकी तलवारें आंधी की तरह चलती थीं। और फतह जिसका नाम ही दुश्मन के दिलों में खौफ पैदा कर देता था। यह सब मुख्तलिफ मक थे, लेकिन एक चीज हमेशा मुस्तक रही। जब भी उन पहलवानों ने इस्लाम की राह में दीवार बनने की कोशिश की, तो हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने अपनी शुजाअत और कुव्वत ईमान से उन्हें जैर कर दिया। आज मैं उन सभी वाक़यात को आज की इस वीडियो में बयान करूंगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। वो लम्हे जिन्हें सुनकर दिल भी लरज जाते हैं, तो तैयार हो जाएं, क्योंकि यह सफर एक कहानी नहीं, बल्कि हजरत अली की शुजाअत, ईमान और अजमत की वो दास्तान है जो तारीख में सुनहरे हरूफ में लिखी गई है। अजब सर्वे अजब ने मैदान में गिर्द कोवार छाया हुआ है और खौफ की फिजा हर तरफ फैली हुई है। मुसलमानों और दुश्मनों के दरमियान सिर्फ एक किले का दरवाजा है कि अचानक उस दरवाजे से दुश्मन के लश्कर से एक और पहलवान मैदान में उतरा। यह हारिस था। प्यारे दोस्तों, एक खतरनाक और ताकतवर जंगजू जिसकी ताकत और जालिम मिजाज का चर्चा पूरे खैबर में था। उसके हाथ में भारी तलवार और चेहरे पर गजब और गुरूर था। प्यारे दोस्तों, हारिस ने मैदान में आते ही आसमान की तरफ अपनी तलवार बुलंद करके पुकारा है, कोई जो मेरे सामने आकर मेरा मुकाबला करे। आज मैं अपनी तलवार से इस जमीन को मुसलमानों के खून से रंग दूंगा। उसकी आवाज गूंजी तो मुसलमानों के दिलों में दहशत तारी हो गई। प्यारे दोस्तों, हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने यह ललकार सुनी तो बगैर किसी हिचकिचाहट के एतमाद के साथ मैदान में कदम रखा। उनके चेहरे पर ना तो खौफ था और ना ही कोई घबराहट, बल्कि सुकून और अजीम की एक खास चमक थी। जैसे ही हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम हारिस के सामने आए, हारिस ने गुस्से से ढांस पीटते उन्हें नीचा दिखाने की कोशिश की। हारिस ने हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम को देखते ही तंजिया कहा, क्या तुम इस ताकतवर हारिस का मुकाबला करने आए हो? प्यारे दोस्तों, हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने पुरसुकून अंदाज में जवाब दिया, तुम्हारी ताकत का गुरूर आज अल्लाह के नाम से टूटने वाला है। प्यारे दोस्तों, हारिस ने अपनी भारी तलवार को पूरे जोर से हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम पर वार करने के लिए बुलंद किया। तलवार की चमक और उसकी रफ्तार ने मैदान को झकझोर दिया, मगर हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने अपनी ढाल से उस वार को रोका और वो दोबारा पूरी कुव्वत से हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम पर वार करने के लिए लपका। प्यारे दोस्तों, हजरत मौला अली अलैहिस्सलाम ने उस वार को बड़ी महारत से नाकाम बनाया और उससे पहले कि हारिस संभल पाता, हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने एक ही बार और जोरदार जरब लगाई जो उसके जिस्म के आर पार हो गई। खैबर के मजबूत यहूदी लश्कर का सबसे खौफनाक और ताकतवर जंगजू मरहब अपने गुरूर में मस्तजर में मलब हाथ में कुल्हाड़ी लिए मैदान में उतरा। उसके चेहरे पर अजीम ताकत और गुरूर की झलक थी। मरहब का नाम और उसकी बहादुरी का चर्चा पूरे अरब में था। उसके बारे में मशहूर था कि उसके सामने कोई भी जंगजू खड़ा नहीं हो सकता। प्यारे दोस्तों, मरहब मैदान में उतरते ही बुलंद आवाज में ललकारता है, कोई जो मेरे सामने आकर अपनी किस्मत आजमाए। मैं खैबर का मुहाफिज मरहब हूँ
اور آج کوئی بھی میرے سامنے زندہ واپس نہیں جائے گا۔ اس کی للکار سے میدان کی فضا کانپ اٹھی۔ مسلمانوں کے دلوں میں اس کے غرور اور دہشت نے خوف پیدا کر دیا۔ اسی لمحے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت امام علیہ السلام کو بلایا اور انہیں میدان میں جانے کا حکم دیا۔ حضرت امام علیہ السلام نے اپنے رب کا نام لیا، بسم اللہ پڑھ کر تلوار اٹھائی اور مسلمان میدان میں آئے۔ ان کے چہرے پر عظیم اور سکون کا نور تھا۔ مرحب نے حضرت امام علیہ السلام کو دیکھتے ہی ہنستے ہوئے کہا، کیا تم میرے سامنے آ کر اپنی موت کو دعوت دے رہے ہو؟ حضرت امام علیہ السلام نے اطمینان سے جواب دیا، میں اللہ پر بھروسہ کر کے آیا ہوں اور آج تمہارا غرور زمین پر گرنے والا ہے، کیونکہ میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے۔ مرحب نے اپنی طاقتور کلہاڑی بلند کی اور پوری طاقت سے حضرت امام علیہ السلام پر حملہ کیا۔ زمین ہل گئی اور گرد غبار ہوا میں بلند ہوا، مگر جیسے ہی حضرت امام علیہ السلام نے مرحب کے اس بار کو روکا تو مرحب نے غصے میں بڑھ کر دوبارہ حملہ کیا۔ اس بار وہ پوری قوت کے ساتھ وار کر رہا تھا، لیکن حضرت امام علیہ السلام نے ایک فیصلہ کن وار کیا جس سے مرحب کی تلوار زمین پر گر گئی اور ایک ہی زوردار ضرب سے حضرت امام علیہ السلام نے اس کا خاتمہ کر دیا۔ جنگ خندق کا میدان مسلمان خندق کے دوسری طرف محفوظ ہے، مگر دشمنوں میں ایک جنگجو ایسا ہے جسے کسی خندق یا رکاوٹ کا خوف نہیں۔ یہ عمر بن عبد ود ہے، جسے عرب کا سب سے خطرناک اور ناقابل شکست پہلوان مانا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، عمر بن عبد ود خندق کے اوپر آ کر اپنی زوردار آواز میں پکارتا ہے، اے محمد کے ماننے والوں، کوئی بہادر جو میرے سامنے آ سکے، آج تمہارے دین اور تمہاری طاقت کا امتحان ہے۔ اس کی گونجتی ہوئی آواز نے مسلمانوں کے دل دہلا دیے۔ حضرت امام علیہ السلام نے یہ للکار سنی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت لے کر میدان میں اترنے کا فیصلہ کیا۔ جیسے ہی حضرت امام علیہ السلام عمر بن عبد ود کے سامنے پہنچے، مسلمانوں کے دلوں میں ایک نئی امید جاگ اٹھی۔ حضرت امام علیہ السلام کے چہرے پر عظیم اور سکون کی چمک تھی۔ عمر بن عبد ود نے حضرت امام علیہ السلام کو دیکھا تو طنزیہ انداز میں ہنستے ہوئے کہا، کیا تم میری موت کا پیغام لے کر آئے ہو؟ کیا تم اتنے کمزور ہو کہ تم میرے مقابلے کے لیے آئے ہو؟ حضرت امام علیہ السلام نے پورے اعتماد سے جواب دیا، میں اللہ پر بھروسہ کر کے آیا ہوں اور آج تمہارے غرور کا خاتمہ ہوگا۔ پیارے دوستو، عمر بن عبد ود اپنے غرور اور تکبر میں جھومتا رہا اور مقابلے کے لیے اگتا رہا۔ حضرت امام علیہ السلام اسے تبلیغ کرتے رہے، لیکن وہ ایک نہ سنتا۔ وہی جنگجو تھا جس نے اپنے گھوڑے کی ٹانگ کاٹ کر مسلمانوں کے سامنے اعلان کر دیا کہ آج اس کا ارادہ واپس جانے کا نہیں ہے۔ اس نے مسلمانوں کو للکارا کہ کیا کوئی ہے جو اس کا مقابلہ کرے؟ میں اپنے گھوڑے کی ٹانگ کاٹ رہا ہوں، آج کوئی زندہ نہیں بچے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت پر حضرت امام علیہ السلام اس کے مقابلے کے لیے میدان میں اترے ہیں۔ عمر بن عبد ود اور امام علیہ السلام آمنے سامنے ہوئے۔ جیسے ہی مورخہ شروع ہوا، عمر بن عبد ود نے بھرپور طاقت سے حضرت امام علیہ السلام پر حملہ کیا، مگر حضرت امام علیہ السلام نے اپنی مہارت اور بہادری سے اس کے وار کو روکا۔ اس کے بعد حضرت امام علیہ السلام کی تلوار نکلی اور عمر بن عبد ود کی ایک ٹانگ کو چیرتے ہی نکلی۔ اتنا بہادر طاقتور پہلوان عمر بن عبد ود اپنے پورے لشکر کے سامنے زمین پر تڑپ رہا تھا، جس کے قریب آنے کی کوئی بھی ہمت نہیں کر سکتا تھا، اور پھر وہ حضرت امام علیہ السلام سے موت کی بھیک مانگنے لگا۔ جس کے بعد حضرت امام علیہ السلام نے ایک ہی تلوار کا وار کر کے اسے واصل جہنم کر دیا۔ پیارے دوستو، میدان بدر کی دھول بھری ہوا میں خون کی خوشبو اور تلواروں کی جھنکار سے زمین لرز رہی تھی۔ یہ وہ لمحہ تھا جب دو لشکر کے درمیان تاریخی جنگ کا آغاز ہونے والا تھا۔ کفار مکہ کی طرف سے نوفل بن حارث، جو اپنی طاقت اور بہادری میں بے مثال سمجھا جاتا تھا، میدان میں آیا۔ اس کی آنکھوں میں غرور اور لبوں پر ایک شیطانی مسکراہٹ تھی۔ وہ کسی کا منتظر تھا اور اچانک حضرت امام علیہ السلام کی طرف اس کی نظر گئی۔ حضرت امام علیہ السلام، جن کا رب جلال ان کے چہرے سے باز تھا، اپنے قدموں سے مضبوطی کے ساتھ آگے بڑھ رہے تھے۔ پیارے دوستو، نوفل بن حارث نے اپنی تلوار کو فضا میں لہرایا اور ایک بار چیخ کے ساتھ حضرت امام علیہ السلام کو للکارا۔ دونوں کے درمیان شدید مقابلہ شروع ہوا۔ پیارے دوستو، نوفل اپنے زور میں تھا، لیکن حضرت امام علیہ السلام کی آنکھوں میں سکون اور ایک محکم یقین تھا۔ نوفل کی ہر ضرب کا جواب حضرت امام علیہ السلام نے اپنی تلوار کی بھرپور طاقت سے دیا۔ کچھ لمحوں بعد نوفل کی طاقت کا گھمنڈ ٹوٹنے لگا۔ اس نے کئی بار کیے، لیکن حضرت امام علیہ السلام ہر بار ان حملوں کو ناکام بناتے ہوئے آخرکار وہ لمحہ آیا
जब हजरत इमाम अलैहिस्सलाम ने अपनी तलवार को उठाया, तलवार को उठाकर एक भरपूर वार किया और नौफल की तलवार जमीन पर जा गिरी। नौफल हैरान था, उसके चेहरे पर खौफ के आसार थे, लेकिन हजरत इमाम अलैहिस्सलाम ने उसे शिकस्त देकर मैदान को रोशन कर दिया। फतेह पहलवान और हजरत इमाम अलैहिस्सलाम का मुकाबला यह सिर्फ एक पहलवान की नहीं बल्कि एक 17 मंसूबे की है जो एक बादशाह ने हजरत इमाम अलैहिस्सलाम को शिकस्त देने के लिए तरतीब दिया था। उस बादशाह ने अपने मुल्क से लेकर दूर दराज के मुख्तलिफ मुकामात से ताकतवर और बेमिसाल पहलवानों को मंगवाया। प्यारे दोस्तों, तकरीबन 400 पहलवान जमा किए गए, हर एक अपनी ताकत और बहादुरी में मुमताज था। पहले मरहले में उन 400 पहलवानों को आपस में लड़ाया गया। उनमें से 200 पहलवान बचे, फिर उन 200 में से 100 बचे और इस तरह हर बार जंग होती गई। मुकाबले सख्त से सख्त होते गए और बिलखिरिया फतेह पहलवान को बादशाह ने लालच दिया कि अगर वो हजरत इमाम अलैहिस्सलाम को शिकस्त देगा तो उसे आधी सल्तनत, बेशुमार दौलत और बादशाह की बेटी का रिश्ता भी दिया जाएगा। यह लालच फतेह पहलवान के दिल में गुरूर और हौसला भरने के लिए काफी था। उसने यह चैलेंज कबूल किया और हजरत इमाम अलैहिस्सलाम का सामना करने के लिए मदीना के करीब जंगल की तरफ रवाना हुआ। यहाँ एक खौफनाक मंजर था। एक तरफ फतेह पहलवान जिसकी जिस्मानी ताकत और जंगी महारत के चर्चे दूर दूर तक थे और दूसरी तरफ सिर्फ हजरत इमाम अलैहिस्सलाम जिनकी बहादुरी, अजीम और ईमान की ताकत किसी भी जंगी कुव्वत से कई बढ़कर थी। फतेह पहलवान ने गर्जदार आवाज में हजरत इमाम अलैहिस्सलाम को ललकारा। उसके दिल में गुरूर और उस लालच का निशान था जिसने उसे जाहिरी तौर पर ताकतवर बनाया था। हजरत इमाम अलैहिस्सलाम ने खामोशी से उस चैलेंज को कबूल किया और उसके मुकाबले के लिए तैयार हुए। प्यारे दोस्तों, जंग शुरू हुई। फतेह पहलवान ने पूरी ताकत से हमला किया, लेकिन हजरत इमाम अलैहिस्सलाम ने इंतहा महारत और साबित कदमी से हर बार को रोका। फतेह पहलवान को अपनी ताकत पर भरोसा था, मगर हजरत इमाम अलैहिस्सलाम के बार और महारत को देखकर उसके कदम डगमगा गए। चंद लम्हों में ही फतेह पहलवान का गुरूर जमीन पोश हो चुका था। हजरत इमाम अलैहिस्सलाम ने अपनी महारत का ऐसा मुजाहरा किया कि फतेह पहलवान के लिए लड़ाई जारी रखना मुमकिन ना रहा। वो हजरत इमाम अलैहिस्सलाम की बहादुरी और जंगी महारत से न सिर्फ मगलूब हो चुका था बल्कि उनकी रहमदिली और अजीम अखलाक को देखकर उसका दिल भी बदल गया। फतेह पहलवान ने अपनी शिकस्त को तस्लीम करते हुए हजरत इमाम अलैहिस्सलाम के सामने घुटने टेक दिए। उसने हजरत इमाम अलैहिस्सलाम की रहमदिली, मोहब्बत और ईमान को देखकर इस्लाम कबूल कर लिया और दिल से हजरत इमाम अलैहिस्सलाम का गुलाम बन गया। प्यारे दोस्तों, अगर आपको आज की यह वीडियो पसंद आई हो तो ज्यादा से ज्यादा शेयर, लाइक जरूर कीजिएगा और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, जिससे आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। दुआओं में हमेशा याद रखें। अल्लाह हाफिज।